मैंने रहमान की दफ़ा ये देखा ना, मैं बड़ी सख्ती से ये बात करती थी, मतलब आई लव हिम सो मच, क्योंकि वो 15 साल के बाद बड़े भाइयों के पैदा हुआ था। लेकिन मैं उसको जैसे होता है ना कि कुरान समझ आती है, तो फिर मैं कहती थी कि रहमान, मैं इस पे कंप्रोमाइज़ नहीं करने वाली हूँ। अगर मुझे पता चला कि आपने कोई ऐसी बात की है जो अल्लाह के अहकामात के अगेंस्ट है, तो बेटा फिर मैंने आपसे कोई नहीं बात करनी। मैंने आपको 2 दिन रोऊँगी, तीसरे दिन मुझे भी सब्र आ जाएगा। लेकिन जब मैंने हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ा था ना, फिर मुझे लगे कि अल्लाह अकबर, कि सब्र करना है, बच्चों को छोड़ना नहीं है, बच्चों के लिए दुआएं करना है और बच्चों को नसीहतें करते ही रहना है, उनको बताते ही रहना है। आप देखें, हर जगह पे आपको एक ही चीज़ मिलेगी कि यकूब अलैहिस्सलाम अपने बच्चों को नसीहत करें, बहाने बहाने से नसीहत करें, आखिर में कामयाब हो ही गए थे ना। तो यही चीज़ हमने देखनी है। और एक और बात आप देखिए कि कभी भी अपने आप को इस तरह से मत कहिएगा कि मुझे डर, मतलब बच्चों को और कितना कहें, कहते हुए भी अब घबराहट होती है, वो सुनते नहीं है। आप देखें कि बच्चों को और कोई नहीं कुछ कहेगा, मजाल है कि कोई उनका दोस्त या किसी की उनके दोस्तों की मदर या रिश्तेदारों में से कोई, ऐसे नहीं कोई किसी को कुछ कह सकता सवाए माँ बाप के। आपका फर्ज बनता है कि अगर बच्चों को कोई ऐसी चीज आप देखते हैं, फॉर एग्जाम्पल बच्चों को देखते हैं आप, उन्होंने आजकल तो यही है ना कि कपड़े ऐसे पहने हुए हैं जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के अगेंस्ट है, या फिर पार्टीज ऐसी में वो जा रहे हैं जो जहाँ पे नहीं जाना चाहिए, या शादियों के फंक्शन ऐसे कर रहे हैं जैसे नहीं होना चाहिए। कह दें, कहते रहें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला से मदद मांग के कहते रहें कि या पाक परवरदिगार, मेरी रब्बी शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी, या अल्लाह मेरा, मैं जब इसको जो मैं बात बताऊँ ना, इसको या अल्लाह इसके सीने में उतर जाए, और इंशाअल्लाह उतरेगी, क्योंकि अगर माँ बाप नहीं कहेंगे तो कोई और नहीं कहने वाला। कल को हम मर जाएंगे ना, तो बच्चों को वल्लाही याद रहेगा, वो ज़रूर उनको पता होगा कि मेरी अम्मी ने उस वक़्त मुझे ये कहा था, या मेरी नानी उस वक़्त ये कहती थी, या मेरी दादी उस वक़्त ये कहती थी, तो उनके लिए आसानियाँ हो जाती हैं। तो यहाँ पे इस पूरी सूरा में हम यही बार बार देखेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इतना सीखने को मिलता है कि मैं वो कहते हैं कुर्बान जाए अल्लाह सुब्हानहू तआला पे कि कौन कैसे हमें समझाएगा, कौन किन लफ्ज़ों से हमें समझाएगा। जिस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें एग्जाम्पल्स दे दे के समझाते हैं कि देखो कल को अगर ऐसी सिचुएशन हो जाती है, अब नबी से ज़्यादा तरबियत और कौन अपनी औलाद की करता, राइट। तरबियत की भी तुम लोगों ने, फिर भी पासा पलट गया, फिर भी बच्चों ने कुछ ऐसा कर दिया, तो तुमने किस तरह से सब्र के साथ उनको छोड़ना नहीं है, लगे रहना है उनके साथ, दुआएं भी करनी है, उनको नसीहत भी अच्छे से करते रहना है, और दुआ ये मांगनी है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरे लफ्ज़ों में वो डाल दे, तासीर डाल दे जो मेरे बच्चों को समझ आ जाए, क्योंकि एक माँ ही वो दर्द समझ सकती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब के लिए आसानियाँ करे। बता, कुछ भी बदला नहीं है ना, कुरान तो एज इट इज़ हमारे पास है। तो उन लोगों की ज़िंदगियाँ कैसे बदली थी और हमारी ज़िंदगियों में क्यों मुश्किल थोड़ी आ रही है, तो इस वजह से मैंने सोचा कि उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा के बारे में बात करते हैं आज इंशाल्लाह। सबसे पहले तो जी, आप लोगों ने जितनों ने टेस्ट दिया था, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों के बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग बहुत ध्यान से क्लास सुनते हैं। वो लोग जिनके जिनके पास कोई टीचर नहीं है, वो उनको मैं कहती हूँ ना कि आप यूट्यूब में जब टेस्ट पोस्ट होता है, तो वहीं आप अपना वो स्क्रीनशॉट भेज दिया करें, और वहीं पे टीचर जो है वो आपको देख लेंगी। लेकिन आज मैंने ये देखा था, मैं 2-3 दफ़ा से ये देख रही थी, तो मैंने आज आप लोगों के साथ ना एक लिंक शेयर होगा व्हाट्सएप का। वो लोग जिनके पास कोई टीचर्स नहीं है, जिनके पास है उन्होंने नहीं करना, ठीक है? जिनके पास कोई टीचर नहीं है, वो उस लिंक को जॉइन करेंगी, और वहाँ पे फौजिया जो है इंशाल्लाह आपकी टीचर होंगी, वो आपका टेस्ट जो है वो इंशाल्लाह देखेंगी। तो इस तरह से आपको जो फॉर एग्जांपल आप किसी कोर्स में नहीं, आप सिर्फ लाइव सुनते हैं ना, तो उनके लिए मैंने ये लिंक इंशाल्लाह आज शेयर हो जाएगा। तो आज देखते हैं आप लोगों के कितने मार्क्स आते हैं, क्योंकि उस ग्रुप में मैं भी हूँ। अच्छा जी, अब आपको उम्मे सलमा के बारे में बताने से पहले मैं थोड़ा सा आपको ये बता दूं, क्योंकि हम जब विजुलाइज करते हैं ना, तो हम चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ आते हैं। तो आज के दौर में हम देखें कि हमारी ज़िंदगियों में ऐसे अगर हम किसी को देख रहे हैं तो क्या इम्पैक्ट हो रहा है उसका। कि आप देखें, जैसे हमारे मुल्क में भी 2 सियासी जमातें हैं ना। आप सोचें फॉर एग्जांपल, एक नवाज शरीफ है, एक इमरान खान है। तो
बड़े सरदार ये जो थी ना उम्मे सलमा, ये एक बहुत बड़े सरदार थे कबीला मखजूम के, उनकी ये बेटी थी, ठीक है। तो आप जरा इमेजिन करें कि कौन सा दौर था, अभी नया नया इस्लाम आया था, लोगों में ये बात आ रही थी और लोगों पे जुल्म भी इंतहा के ही हो रहे थे। जो इस्लाम कबूल करता था उसके साथ बेइंतहा जुल्म करते थे, उसका मजाक उड़ाना कि किसी तरह से ये इस्लाम से निकल जाए, ताकि इस्लाम लोगों तक ज़्यादा पैगाम ना जाए। और उस हालत में ये कौन इस्लाम कबूल कर रहा है, जो कबीले की बेटी, सरदार की बेटी है। और ना सिर्फ वो कर रही है बल्कि उनके हस्बैंड जो कबीला असद के थे और वो भी बहुत अच्छे फैमिली से थे, तो वो दोनों ने इस्लाम कबूल किया। आप सोचें ज़रा, इमेजिन करें, नवाज शरीफ जो है उनकी बेटी और उनका दामाद इमरान खान की जमात में आ जाता है। तो बस अब मार पड़ने वाली बातें मैं ऐसी बता रही हूँ, जिसकी आप सोचें, इसकी इंटेंसिटी देखें। अब क्या होगा कि आप देखिए पूरे पाकिस्तान में कितनी बड़ी हलचल हो जाएगी। और क्योंकि ये दोनों जो मुशरिकीन मक्का थे, उनके लिए तो इस्लाम में आना इससे भी बड़ी बात थी ना, मतलब उनकी तो दुश्मनी चल रही थी पूरी की पूरी उसी तरह से। तो आप ये देखें कि जब वो इस्लाम लेके आती हैं, हम कहते हैं ना औरतें बड़ी कमज़ोर होती, उस ज़माने की औरतों को तो इस तरह की थी कि उनके पास कोई हकूक़ ही नहीं थे, वो तो इस तरह से रहती थी। आप सोचिए ज़रा कि उस ज़माने की औरत है और सरदार की बेटी है, उनको ये पता है कि अगर मैं इस्लाम कबूल करती हूँ तो मुझे किन किन चीज़ों से गुजरना पड़ेगा। दोनों मियाँ बीवी ने इस्लाम कबूल किया उस वक्त, जिस वक्त इस्लाम बिल्कुल नया नया था, ठीक है। और ये बहुत पॉपुलर भी थे क्योंकि इनके फादर जो थे ना सिर्फ सरदार थे बल्कि ये बहुत सखी थे। जब किसी काफिले के साथ जा रहे होते थे ना, तो पूरा काफिले का खाने पीने का उनकी सारा खर्चा जो है ना ये खुद दिया करते थे। तो इसलिए ये मशहूर भी इनकी मतलब अच्छी सिफत की वजह से ये मशहूर थे। अब जब ये इस्लाम ले आती हैं तो उसके बाद जो इन पे जुल्म होता है, अब देखें ये एक खूबसूरत इनका घर, इनका रहना सहना, खाना पीना, ये उसी तरह से इनका हालात भी थे। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये देखा कि इन पे इतना जुल्म हो रहा है, मुसलमानों पे सब पे ही हो रहा था, तो पहली दफ़ा हिजरत हबशा का जब हुक्म मिला ना, तो उस वक़्त ये दोनों मियाँ बीवी हबशा की तरफ इन्होंने हिजरत की, सारा अपना घर-बार छोड़ के। कहती है अब आगे जाके ना इन्हीं के अल्फाज में कोशिश करूँगी आपको, ये अपनी स्टोरी खुद बताती हैं कि क्या हुआ था, कि कहाँ जा रहे हैं कुछ नहीं पता। एक ऐसा मुल्क जहाँ पे कभी गए ही नहीं है, और कहाँ रहेंगे, कहाँ से खाएँगे, कहाँ से पिएँगे, क्या कैसे ज़िंदगी गुज़ारेंगे, कुछ नहीं पता। और दोनों मियाँ बीवी जब पहली हिजरत हुई थी इसी तरह से ये लोग हबशा की तरफ चले गए। कहते वहाँ जाके इनका दिल तो डेफ़िनेटली नहीं लगना था। तो सारा वक़्त इनको ना मक्का की याद आती थी, और जितने भी लोग महाजिर थे वहाँ पे चले गए थे, उनको यही था कि हम किसी तरह से वापस जाएँ। और कहती मोहब्बत इतनी ज़्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी कि हम जाएँ वापस, खाना काबा का तवाफ़ भी वहीं पे करते थे और फिर रसूलुल्लाह को भी देखने का उनको ये था कि हम उन्हीं की सोबत में रहें। लेकिन क्योंकि हालात ऐसे थे, अब कहती है कि वहाँ पे रहते हुए हबशा में आहिस्ता-आहिस्ता हमें खबरें आनी शुरू हुई। अब आजकल की तरह का ज़माना तो नहीं था। खबरें आना शुरू हो गई कि अब मक्का के हालात जो है ना वो काफ़ी बेहतर हो गए हैं। लोग काफ़ी जो इस्लाम में आ रहे हैं। हज़रत उमर इस्लाम में आ गए, हज़रत हमज़ा आ गए हैं, तो वो तो ताकतवर थे ना इतने ज़्यादा। तो उनकी वजह से अब लोगों पे ज़ुल्म होना भी कम हो गए हैं। तो कहती है वो हम इतने खुश हुए, तो कुछ लोगों ने उनमें से ये इरादा किया कि अच्छा हम वापस चलते हैं। तो कहती है कि जब हम वापस आए तो हमें पता चला कि हमने गलती कर ली है, क्योंकि अब जुल्म और ज़्यादा हो रहे थे, क्योंकि उनको ये था कि हज़रत हमज़ा और हज़रत उमर की वजह से कि अब लोग और ज़्यादा इस्लाम में आएंगे, तो वो उनको रोकना चाहते थे किसी ना किसी सूरत में। तो जब फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कुछ अरसा ये वहाँ पे रहे, मक्का में रहे, कि मुसलमानों के हालात तो किसी हालत में बेहतर नहीं हो रहे हैं और जुल्म की इंतहा हो रही है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको मदीना हिजरत करने का मुसलमानों को हुक्म दे दिया कि जो जा सकता है वो मदीना की तरफ चला जाए। अब ये बयान करती हैं, अब यहाँ से आप देखिएगा कि दोनों मियाँ बीवी कहते हैं हमने इरादा किया कि हम ठीक है मदीना की तरफ हिजरत कर जाते हैं। कहते मेरे हस्बैंड जो है वो ऊँट लेके आते हैं सवारी के लिए, और इनका छोटा एक बेबी था, साथ बेटा था। तो कहती है मेरे हस्बैंड ने मुझे ऊँट पे बैठाया, हम लोग, और खुद मेरे गोद में मेरा बेटा था, और ऊँट की नकेल लेके वो चलना शुरू हो गए। तो कहती है अभी हम मक्का की हदूद से बाहर नहीं निकले थे कि मेरे कबीले बनु मखजूम
میرے قبیلے کے لوگوں نے جب دیکھا تو انہوں نے آ کے لڑنا شروع کر دیا میرے ہسبینڈ سے، اور انہوں نے اونٹ کو روکا، سواری کو روکا کہ نہیں تم یہاں سے ایسے نہیں جا سکتے ہو، تم تو ہمارے دین سے پھر گئے ہو، لیکن یہ ہمارے قبیلے کی بیٹی ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اس زمانے میں قبائل سسٹم تھا، کچھ بھی ہو جاتا تھا نا، قبیلے کا بندہ اگر غلط بھی ہوتا تھا تو وہ اس کے لیے بھی جان دینے کو تیار ہو جاتے تھے، پورے قبیلے کے لوگ۔ اچھا، اب انہوں نے کیا کہا، کہتے کہ وہ میرے خاوند سے زبردستی مجھے انہوں نے اونٹ سے اتارا، اور انہوں نے کہا کہ تم نہیں جا سکتے، اس کو ہم اپنے ساتھ لے کے جا رہے ہیں۔ کہتے جیسے ہی وہ مجھے اپنے ساتھ لے کے جا رہے تھے تو میرے ہسبینڈ کا قبیلہ بنو اسد کے لوگوں نے جب دیکھا تو ان کو یہ غصہ آیا کہ یہ مطلب اسے لے کے جا رہے ہیں، لیکن اس کی گود میں جو بچہ ہے وہ تو ہمارے قبیلے کے لڑکے کا ہے۔ تو کہتی ہے کہ انہوں نے ان سے لڑائی کرنا شروع کر دی اور چھینا جپٹی شروع کر دی۔ ایک قبیلے کے لوگ میرے بچے کو ادھر کھینچ رہے تھے اور دوسرے قبیلے کے لوگ ادھر کھینچ رہے تھے۔ کہتی ہے میں ایک تو خوفزدہ اتنی تھی، اور اتنی تکلیف میں نے جب دیکھا کہ میرا بچہ رو رہا ہے، اور مجھے یہ تھا کہ یہ کہیں اللہ نہ کرے فوت ہی نہ ہو جائے، کہ اتنی زور سے دونوں قبیلے کے لوگ اس کو کوئی ادھر سے کھینچ رہا کوئی ادھر سے کھینچ رہا۔ تو کہتی ہے میں نے کہا کہ اس کو لے جاؤ، آپ اس کو دے دو، کوئی بات نہیں، میرا بچہ تاکہ بچ جائے۔ کہتی ہے تو بنو اسد کے لوگ میرے بچے کو لے گئے، اور میرے خاوند جو ہے وہ اکیلے مدینہ کی طرف چلے گئے، ہجرت کر لی، اور مجھے میرے قبیلے کے لوگ زبردستی اپنے ساتھ لے آئے۔ کہتی ہے وہ دن اور جب تک میں واپس، وہ بتاتی ہیں کہ ایوری مارننگ میں صبح اٹھتی تھی اور جا کے اس جگہ پہ جہاں پہ میرا بیٹا اور میرا خاوند مجھ سے جدا ہوئے تھے، وہاں پہ جا کے میں سارا دن بیٹھ کے روتی تھی، اور میں یاد کرتی تھی، اور پھر شام کو بس لیٹنے کے لیے، سونے کے لیے گھر آتی تھی۔ کہتے 1 سال تک میں مسلسل تڑپتی رہی ہوں، روتی رہی ہوں، اور جا کے وہاں پہ بیٹھتی رہتی تھی۔ تو ایک دن میرے کزن نے دیکھا، بار بار وہ دیکھتا ہوگا کہ یہ آتی ہے یا پھر روتی ہے، پھر اس طرح ان کی حالت، جو آپ سوچو کہ رو کہ ان کی حالت کیا ہوئی ہوگی، تو اس کو ان پہ ترس آ گیا۔ اب دیکھیں جو کزن تھا وہ بھی تو سردار ہی فیملی کا تھا نا، تو کہتی ہے اس نے پھر جا کے اپنے قبیلے کے لوگوں سے یہ بات کی کہ دیکھو اب تم جانے دو۔ اب 1 سال میں غصہ بھی ان کا کم ہو گیا ہوا تھا کہ تم کیوں اس کو روکے ہوئے، اس کو جانے دو، تو وہ مان گئے۔ کہتی میرے کزن نے آ کے جب کہا کہ وہ مان گیا تو تم جا سکتی ہو مدینہ اگر تم نے جانا ہے، تو کہتی ہے میں نے پھر رونا شروع کیا کہ میں کیسے جا سکتی ہوں، میرا بچہ ادھر ہے، میرا اتنا چھوٹا بچہ ہے، میں اس کو چھوڑ کے وہاں چلی جاؤں، مجھے تو خبر ہی نہیں ہوگی کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تو اس کو ترس آیا، پھر اس نے ان کے قبیلے کے جا کے لوگوں سے بات کی کہ اس کو اس کا بچہ بچاری کو دے دو، تڑپ رہی ہے، رو رہی ہے، تم نے اس کے بچے کو لے کے کیا کرنا ہے۔ انہوں نے پھر مان لیا اس کا بچہ، جب ام سلمہ کہتی ہے کہ میرا بچہ جب انہوں نے مجھے واپس دیا تو اسی لمحے میں نے سواری کا بندوبست کیا، اور میں اکیلی، کہتی ہیں کہ خدا قسم اس زمین پہ میرے اور میرے وہ معصوم چھوٹے بچے اور اللہ کے سوا کوئی نہیں تھا، اور اکیلی وہ نکل گئی مدینہ کی طرف۔ آپ سوچیں اس زمانے کی عورتوں کی جب ہم بات کرتے ہیں کہ کس قسم کی بہادر عورت تھی، تو کہتی ہیں کہ مجھے راستے میں پھر عثمان بن طلحہ ملے۔ انہوں نے پوچھا کہ تم کہاں جا رہی ہو، تم کون ہو، کہاں جا رہی ہو، اکیلی کیونکہ جا رہی تھی؟ تو کہتی ہے میں نے بتایا کہ اس طرح سے میں اپنے ہسبینڈ میرے وہاں پہ مدینہ میں ہے تو میں ان کے پاس جا رہی ہوں، تو اس طرح سے سارا واقعہ میں نے بتایا ان کو۔ تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں تمہاری مدد کرنے کو تیار ہوں، میں تمہیں مدینہ تک چھوڑ کے میں پھر واپس آ جاؤں گا۔ تو کہتی ہیں کہ وہ بیان کرتی ہیں کہ وہ کہتی ہیں، ام سلمہ کہتی ہیں کہ اللہ کی قسم پورے عرب میں اس سے زیادہ نیک دل و شریف انسان میں نے نہیں دیکھا۔ کتنے راتوں کا سفر تھا، رات کو وہ رکتے تھے، پھر صبح سواری پہ بیٹھتے تھے، پھر آگے چلتے تھے۔ اسی طرح سے کہتی ہیں کہ ہم لوگ مدینہ پہنچے اور میں اپنے ہسبینڈ سے ملی، اور وہ میری زندگی کا خوبصورت ترین دن تھا جب میں اپنے ہسبینڈ سے ملی اور ہم خیر سے اکٹھے رہنے شروع ہوئے۔ تو اس طرح سے جب یہ اپنے ہسبینڈ کو ملی ہیں، تو ان کے ہسبینڈ جو تھے نا وہ بھی مطلب صحابہ میں بہت پاپولر تھے، بہت پسند کرتے تھے ان کو سارے۔ تو کہتی ہے کہ ہم ہنسی خوشی رہنا شروع ہوئے۔ پھر بدر کی جنگ اناؤنس جب ہوئی ہے تو میرے ہسبینڈ جو ہے وہ بدر میں گئے اور وہاں سے کامیابی کے ساتھ واپس آئے۔ اتنی مین وائل ان کی اور بھی اولاد پیدا ہو گئی۔ کہتی اس کے بعد احد کی جنگ ہوتی ہے، تو احد میں بھی ان کے ہسبینڈ شریک ہوتے ہیں، لیکن اس میں ان کے خاوند کو پاؤں پہ ایک ایسا زخم، کافی گہرا زخم ہوا۔ تو کہتی جب وہ واپس آئے اس کا علاج کیا، اوپر سے زخم جو ہے وہ ہیل ہو گیا، لیکن کچھ سال کے بعد یا کتنے عرصے کے بعد کہتی وہ زخم جو اندر والا تھا وہ دوبارہ سے نکل آیا، اور اس کی ان کو بہت زیادہ تکلیف تھی، اور اسی تکلیف میں بیسیکلی ان کی وفات ہوئی 4 ہجری میں۔
اب کہتی ہیں کہ میرے ہسبینڈ جب بہت تکلیف میں تھے تو انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے انہوں نے بتایا تھا کہ جب بھی کبھی کوئی ایسی تکلیف میں ہوتا ہے کہ جب اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کوئی نعمت عطا کی ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ نعمت اس سے لے لیتے ہیں، تو اس وقت اگر وہ یہ دعا پڑھتا ہے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون اللہم اجرنی فی مصیبتی وخلف لی خیرن منہا۔ اچھا، یہ والی دعا جو ہے نا، یہ دو طرح سے آپ کو ملے گی۔ ایک جگہ پہ آئے گا اجرنی بھی لکھا ہوا ہے اور وَأَخْلِفْ لِي بھی لکھا ہوا ہے، لیکن مطلب سب ایک ہی ہے، اس لیے مطلب چینج نہیں ہے کہ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون اللہم اجرنی فی مصیبتی، اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اس مصیبت میں جو میرے اوپر آئی ہے مجھے اس کا اجر عطا کرنا، وخلف لی خیرن منہا، اور مجھے بہترین نعم البدل ویسے بہترین کو کہتے ہیں نا، کہ مجھے اس کا نعم البدل عطا کرنا، مطلب بہترین اجر دینا اس کا۔ ام سلمہ کہتی ہیں کہ جب میرے ہسبینڈ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آتے تھے پوچھنے کے لیے، تماداری کے لیے آتے تھے، تو کہتی ہیں کہ ایک دن رسول اللہ آئے، ابھی وہ گھر واپس نہیں پہنچے تھے کہ ان کو اطلاع ملتی ہے کہ وہ شہید ہو گئے، فوت ہو گئے۔ تو کہتی ہیں وہ واپس آئے، آ کے انہوں نے ان کی آنکھیں بند کی اور ان کا دفنانے کا سارا انتظام کیا۔ تو کہتی ہیں کہ فوراً ہی نا میرے ذہن میں وہ بات آئی کہ میرے ہسبینڈ نے مجھے کہا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب ایسی سچویشن ہوتی ہے، کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے یا پھر کوئی اتنی تکلیف ہوتی ہے، کوئی نعمت انسان سے چھوٹ جاتی ہے، تو اس وقت یہ دعا پڑھنی ہے۔ تو کہتی ہے میں دعا پڑھنے لگی نا تو میرا دل رک گیا، جیسے مجھے لگے کہ نہیں، میں نہ پڑھوں، مطلب میرا دل نہیں مان رہا تھا کہ میرے خاوند سے زیادہ اچھی چیز مجھے اس کا نعم البدل کیا مل سکتا ہے، مطلب مجھے نہیں مل سکتا جیسے۔ کہتی میرا دل نہیں مان رہا تھا، لیکن پھر بھی میں نے یہ دعا پڑھ لی۔ اور کہتی ہیں کہ اچھا اب کیا ہوا تھا کہ کہتی ہیں کہ میری عدت کا ٹائم ختم ہوا، تو اب صحابہ میں ایک غم کی لہر دوڑ گئی۔ سب کو یہ تھا کہ بچے چھوٹے ہیں، ان کی کفالت کی ذمہ داری کا اور ان کا کیسے سارا بندوبست ہوگا۔ تو کہتی ہیں کہ سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق نے نکاح کا پیغام بھیجا، اور جیسے نکاح کا پیغام آتا ہے تو کہتی ہے میں نے انکار کر دیا، میں نے کہا کہ نہیں، مجھے نہیں کرنا۔ پھر اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی طرف سے نکاح کا پیغام آیا، تو کہتی ہے میں نے پھر بھی انکار کر دیا۔ اور کچھ دیر کے بعد، کچھ وقفے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کا پیغام بھیجا، اور کہتی ہے کہ میں نے ان کو یہ کہہ کے انکار جو کیا کہ دیکھیں میں اس لیے انکار کر رہی ہوں، 3 وجوہات۔ اب دیکھیے کتنی کیوٹ بات لگتی ہے کہ 3 وجوہات ہیں۔ نمبر 1 یہ کہ انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں زبان کی تیز ہوں، مجھے ڈر ہے کہ آپ تو اللہ کے نبی ہیں، میری زبان سے کوئی ایسی بات نکل آئی تو میں تو گناہ گار ہو جاؤں گی، میری تو کوئی معافی کی گنجائش ہی نہیں بچنی، تو میں اس لیے آپ سے شادی نہیں کرنا، نکاح نہیں کرنا چاہتی۔ اچھا، نمبر 2 یہ کہ میرے بچے بہت چھوٹے ہیں۔ نمبر 3 یہ کہ میں اس لیے نہیں کرنا چاہ رہی کہ اب میری عمر بھی بڑی ہو گئی ہے، مجھے چاہت بھی نہیں رہی ہے شادی کی۔ اچھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ انہوں نے کہا کہ میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تمہاری زبان میں عافیت دے دے اور زبان کی وہ تیزی ختم ہو جائے گی۔ اچھا، دوسری تمہاری پرابلم یہ ہے کہ تم کہتی ہو کہ عمر بڑی ہو گئی ہے، تو اب میری بھی عمر بڑی ہو گئی ہے، تو ایسا تو نہیں ہے کہ میں چھوٹی عمر کا ہوں۔ اچھا، نمبر 3 یہ کہ تمہارے بچے چھوٹے ہیں، تو انہی کی خاطر تو میں نکاح کرنا چاہتا ہوں کہ ان کی ذمہ داری لے سکوں، ان کی کفالت کی ذمہ داری میرے اوپر آ جائے گی۔ تو یہ جب جواب ملا تو میں سلمہ کہتی ہے کہ میں نے مان لیا، اور میرا پھر اس طرح سے نکاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو گیا۔ تو 4 ہجری کے آخر میں پھر ان کا نکاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتا ہے، تو پھر یہ ام المومنین بن جاتی ہیں، امہات المومنین میں شامل ہو جاتی ہیں۔ تو اب دیکھیے سب سے یہاں پہ ایک یہ جو دعا میں نے آپ کو پڑھ کے بتائی ہے نا، اس کو ضرور یاد کر لیجئے گا۔ اگر فار ایگزامپل اگر آپ میں سے کسی کو آتی ہے تو آپ پلیز شیئر کر دینا، نہیں تو میں حرم سے کہہ دوں گی کہ حرم جو ہے وہ انشاءاللہ یہ دعا جو ہے وہ شیئر کر دے گی، تاکہ آپ لوگوں کو جن کو نہیں آتی ہے وہ یاد کر لیں۔ بہت آسان ہے، آپ میرا خیال ہے گوگل میں بھی ڈالیں گے نا انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ تو سب کو آتی ہے، تو آگے والی دعا بھی میرا خیال ہے ساتھ نکل آئے گی، لیکن انشاءاللہ حرم بھی پوسٹ کر دے گی۔ ٹھیک ہے جی، اسی طرح سے میں کوشش کروں گی کہ آپ لوگوں کے ساتھ کچھ نہ کچھ صحابہ کے واقعات ہیں، اور اس طرح سے ام المومنین جو بھی امہات المومنین ہیں یا صحابیات ہیں، کچھ نہ کچھ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی رہوں، تاکہ ہمارے اسی طرح سے علم میں اضافہ ہوتا رہے۔ تو اب جناب ہم کہہ رہے آج انشاءاللہ ہم شروع کریں گے سورۃ ابراہیم۔ سورۃ ابراہیم جو ہے نا،
ये है मक्की दौर की, बिल्कुल आखिरी दौर की ही सूरा है, और ये 2 टाइम पे नाज़िल हुई है, आधी-आधी जैसे नाज़िल हुई है। इसमें आप देखेंगे कि आयत नंबर 35 है, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि व इज़ क़ाला इब्राहीमु, तो वहाँ से इस सूरा का नाम जो है ये इब्राहीम, सूरत इब्राहीम है। ये अलामत के तौर पे ये नाम है। ऐसा नहीं है कि इसके अंदर इब्राहीम अलैहिस्सलाम की स्टोरी है, क्योंकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान में बहुत दफ़ा आया है, और डिफरेंट जगहों पे उन्होंने डिफरेंट तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको उनको बयान किया है। अच्छा, आयत नंबर 28 और 29 जो है ना, ये 2 आयत है जो मदीना में नाज़िल हुई थी। और ये मुशरिकीन मक्का जो थे, जो बदर में वो कत्ल हुए, तो उनके बारे में इंशाल्लाह आएगा, वहाँ पे हम ये देखेंगे। और इसका ज़्यादातर आप देखिएगा कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला वही जैसे सूरत रात का था ना, उसी तरह से आपको इसमें भी नज़र आएगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला दलाइल पे दलाइल दे दे के बता रहे हैं कि देखो पिछली कौमों को देखो, क्यों कुरान नाजिल किया था, ये देखो कुरान जिन्होंने इस पे अमल किया उनकी ज़िंदगियाँ देखो, जिन्होंने नहीं अमल किया उनकी ज़िंदगियाँ देखो। एक-एक चीज़ आपको इतनी प्यारी लगेगी। और पहली आया जो है ना, ऑनेस्टली वो तो मुझे लगता है कि एक ही आया पे ही बात करते रहे ना, और इसलिए बात करते रहे कि जब ये समझ आ जाएगी तो ज़िंदगियों के सारे अंधेरे छूट जाएँगे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमाते हैं, आइए देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलिफ लाम र। ये हरूफ मुक़त्तात हैं, और हरूफ मुक़त्तात के बारे में अगर आपने मोर डिटेल देखनी है तो आप सूरत अल-बक़रा के शुरू में भी देख सकते हैं। लेकिन क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसके बारे में हमें कुछ नहीं बताया, रसूल अल्लाह ने कुछ नहीं बताया, तो इसलिए हम इसको एज़ इट इज़ ही रखते हैं। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, किताबुन अंज़लनाहु इलैका, कि किताबुन, ये किताब कौन सी, कुरान पाक, अंज़लनाहु, हमने इसे नाजिल किया, किसको, इस किताब को, इलैका, आपकी तरफ। अब देखिए, इससे पहले सूरत रात में हम क्या पढ़ रहे थे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया व यक़ूलुल्लज़ीना कफ़रू, कि वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया, जो इनकार कर रहे थे ना, वो उन्होंने क्या कहा, लस्ता मुरसला, कि हम नहीं मानते आपको, हम नबी नहीं मानते, मतलब रसालत का इनकार करते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि अल्लाह ही काफ़ी गवाह है इसके लिए कि आप अल्लाह के रसूल हैं। और दूसरी किसकी गवाही अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कही थी कि व मिन इंदहु इल्मुल किताब, और जिसके पास किताब का इल्म है। इतनी बड़ी बात आपने देखी। हमने हज़रत सलेमान का जो वाक़या पढ़ा था, याद रखिएगा इस वाक़या को। जब सबा का था कि वो तख्त लेके आना है, तो एक जिन था, फरीद के नाम से था ना, वो जिन वहाँ पे था, तो उसने कहा कि मैं वो ला सकता हूँ तख्त। और हज़रत सलमान ने कहा कि आप कब, मतलब कैसे ला सकते हो, कितनी देर में? तो उसने कहा कि आप उठ के बैठेंगे तो उतनी देर में मैं ले आऊँगा। तो एक शख्स वहाँ पे जो बैठा हुआ था, जिसको किताब का इल्म था, गौर करें, अंडरलाइन करें, जिसको किताब का इल्म था ना, उसने क्या कहा था कि मैं पलक झपकते में वो ले आऊँगा, और वो ले आया था। तो ये किताब में अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अब यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि किताबुन अंज़लनाहु इलैका, कि ये किताब जो हमने नाजिल की आपकी तरफ। क्यों नाजिल की? आप पहले, अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रीज़न क्या बताई है, उससे पहले आप अपने दिल से पूछें कि ये किताब जो है, ये नाजिल होने की क्या रीज़न हो सकती है। हम लोग आजकल अपने इर्द-गिर्द देखते हैं कि इस किताब के साथ हमने एज़ अ मुसलमान, हमने इस किताब के साथ क्या सलूक किया है। किताब कब खुलती है? जब किसी की डेथ हो जाती है, तो हम उस वक़्त ये किताब खोल के सबको इकट्ठा करते हैं, और फिर हम ये किताब पढ़ते हैं, और फिर हम ये करते हैं कि अच्छा, फ़लाँ बंदा जो जिसकी डेथ हुई है ना, उसने भले ज़िंदगी में कभी कुरान ना खोला हो, लेकिन फिर हम फ़ौत होने के बाद क्या कहते हैं, फ़लाँ मस्जिद वालों ने ना 25 कुरान उन्होंने दे दिए, हदिया किया, उसने 5 कुरान दिए, उसने 50 कुरान दिए, और फिर अनाउंस करते हैं कि जी दुआ के साथ-साथ कि इतने कुरान जो हैं वो इनके लिए हदिया आया है, तो इसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला बख्श दे। कुरान इसलिए नहीं नाज़िल हुआ था। कुरान किस लिए नाज़िल हुआ था कि दिस इज़ अ लाइहा अमल, कि हम अपनी ज़िंदगी में उस पे अमल करेंगे। हम अपनी ज़िंदगी में अमल करेंगे। और हम कब खोलते हैं? जब कोई चला जाता है इस दुनिया से ना, फिर हम खोल के बैठ जाएँगे। नंबर 2, हम कुरान कब खोलते हैं? कुरान खोलेंगे भी नहीं, लेकिन जब वो सरों पे रखते हैं ना, जब शादियों के बाद दुल्हन को रुखसत करते वक़्त, और कभी हम ये देखते नहीं हैं कि उससे पहले हमने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की
किस किस तरह से नाफरमानियां नहीं की हैं। जिस दिन से शादी शुरू हुई है, मेहंदी से लेके रुखसती तक, अब देखिए आजकल तो इतना कॉमन है कि, और तो बाकी तो डांसेस छोड़िए, अब तो दुल्हन खुद जब वो एंटर होती है तो पहले दूल्हा दुल्हन के जो डांसेस होते हैं, और ये सारा कुछ करने के बाद हमारी जुर्रत होती है, वल्लाही हमारी जुर्रत होती है कि फिर हम कुरान को सर पे रख के रुखसत करते हैं। हमने दीन का मजाक उड़ा के रख दिया। कभी आप देखिए कि फिर